आमिर साहब आपसे मैं वर्ड पूछूंगी बट उसका आपने जवाब पैसा नहीं देना। एक आदमी की ना बेगम फौत हो जाती है और वो उसको लेके दफनाने जा रहे होते हैं। सर कल ही आया कमेंट आई लव यू, मैं आपको दिखा दी। पाकिस्तानी एक बंदा है जो 40,000 कमाता है, उसका घर बड़ा अच्छा चलता है, वो खुश भी है, सुबह जाता है शाम को घर आता है, सारा खा जाता है, तो उसकी फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए कोई पोर्शन रखा है आपने? अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द ब्रांड न्यू शो मीर मीन्स बिजनेस। ये वो वाहिद ऐसा शो है जिसमें हम मर्ज करने वाले हैं बिजनेस को एंटरटेनमेंट के साथ, और इसमें आपको मालूम होंगी बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज़। इसके अलावा यहाँ पे मौजूद होंगे बिजनेस गुरुज जो आपको टिप्स देंगे बिजनेस के हवाले से और किस तरह आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं और बिजनेस कर सकते हैं। मैं हूँ इस शो की होस्ट बुशरा फातिमा जाफ़र फ्रॉम पाकिस्तान। तो सबसे पहले मैं इंट्रोडक्शन करवाना चाहती हूँ शो के बहुत ही मेन पर्सन शकील अहमद मीर के साथ। तो मीर साहब आप हमें कुछ अल्फाज में बयान कर दें कि ये शो है क्या। फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, जो लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं और ख़ास तौर पे जो लोग हमें देख रहे हैं। शो का आइडिया सिंपल है कि बिजनेस, उसकी सारी ट्रेनिंग, उसके टिप्स एंड ट्रिक्स, उसके साथ साथ एंटरटेनमेंट का एक ऐसा पैकेज बनाया जाए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा अवाम जो है वो सीख भी सके, एंटरटेन भी हो सके। लोगों को हम यहाँ के टॉप के एंटरप्रेन्योर्स लेके आएंगे, उनकी लाइफ स्टोरीज बताएंगे, उनकी सक्सेस स्टोरीज वो दिखाएंगे। साथ में ऐसे ऐसे टॉपिक्स होंगे जो शायद लोगों ने पहले कभी ना देखे हों। जिस तरह आपने कहा, हमारे साथ ज़ारा मौजूद हैं जिनकी एक्सपर्टीज़ इन्वेस्टमेंट्स में और जॉइंट वेंचर्स में हैं। फिर हमारे पास जवेरिया मौजूद हैं, मुझे याद नहीं आ रहा इसकी एक्सपर्टीज़ क्या थी। इनकी एक्सपर्टीज जब ज्यादा हो जाती है फिर बंदा भूल जाता है। तो सिंपली आइडिया ये है हम मिल के कुछ काम कर सकें। हमने मेन जो काम करना है, यहाँ से जॉइंट वेंचर्स होंगे, यहाँ से इन्वेस्टमेंट्स होंगे, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जो है इसी प्लेटफॉर्म से हम लॉन्च करेंगे। तो ये शो है ओवरऑल। तो बढ़ते हैं हमारे फर्स्ट सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है जोक शोक। यहाँ पे मौजूद है एक ये टीम और एक लेफ्ट एंड राइट टीम है, ठीक है? हाँ जी, पहले वो वखाब से शुरू करो। तो होता क्या है कि दो चिड़ियाँ उड़ती जा रही होती हैं आपस में, तो एकदम से तेज़ी से उनके पास से जहाज़ गुजरता है। तो वो छोटी वाली कहती है बड़ी को कि आपा आपा ये देखा, ये क्या हुआ? वो आगे से कहती है तेरी दुम में भी आग लगी होती ना, तो तू भी इसी तरह तेज अच्छा, ये वाकई है अच्छा। लेकिन मुझे लग रहा है मेरे सारे सीईओज में से सिर्फ आपके दुम में आग नहीं लगी हुई। सबसे माठे हो, यानी बाकी सारे 6:30 बजे आ गए, 5 बजे आ गए, और आप जो है 9:30 बजे आ रहे हो। और वो भी अपने बंदों को बिठा, तू इत्थे बैठ जा, तू इत्थे बैठ जा। अच्छा, वो ये है कि दुम में तो सर आग लगी हुई है, तो पाक जोन आपने देखा है कि ग्रो कर रहा है माशाल्लाह। हाँ नहीं, उसके नहीं, वो मैं नहीं कह रहा, लेकिन कभी कभी वो जब मैं कहता हूँ कि इधर पहुंचो उधर पहुंचो, आप अपने लिहाज से पहुंचते हो। एनीवे, हाँ जी, अगला इधर से आएगा जो वो आग 6 बजे के बाद बुझ जाती है। एक आदमी की ना बेगम फौत हो जाती है माशाल्लाह, और वो उसको लेके दफनाने जा रहे होते हैं। एक तो यही था। अच्छा, वो उसको दफना के जब वापस आते हैं ना तो मौसम काफ़ी ख़राब हो जाता है, बादल गरजते हैं, बिजली कड़कती है, तो वो आसमान की तरफ देख के कहता है पहुंच गई लगदी। कि लगता है कि ऊपर इतना शोर शराबा है तो पहुंच गई ऊपर। ये बहुत अच्छा लगा। एक ना लड़की होती है माशाल्लाह जुल्फकार साहब की तरह ना, उसके 3 बाल होते हैं सिर्फ, ठीक है? तो वो पार्लर जाती है तो उसे कहती है कि ये ना मेरी गुत्त बना दो। तो वो गुत्त बनाने लगती है तो एक टूट जाता है। तो वो कहती है, जो बना रही होती है, कहती है मैडम एक टूट गया, अब तो गुत्त नहीं हो सकती। कहती है अच्छा ऐसे करो, मेरा ना जूड़ा कर दो, ठीक है? वो जूड़ा करने लगती है, एक और टूट जाता है, एक रह जाता है। कहती है छोड़ो इसे, खुले छोड़ दो। ये बहुत पुराना है, मेरे बच्चे ये पुराना है, सुना हुआ, लेकिन ये वाज इंटरेस्टिंग। हाँ जी, इधर से कोई। अच्छा, इस तरह के जो हमारे ये सरदार लोग ना, ये बड़े भोले, समझ ना, भोले लोग होंगे ने, सीधे साधे मासूम लोग होंगे ने। वो अपना एक प्रोग्राम है, उसमें एक रेस का प्रोग्राम होता है, उसमें बैठे होते हैं सारे ना, तो सरदार जी भी आए होते हैं वहाँ। सरदार जी दूसरे बंदे सवाल करते हैं कि यार ये जो भाग रहे हैं बंदे, इसमें इनाम किसको मिलेगा? उसने बोला जो सबसे आगे जाएगा।
सबसे जीत जाए उसे नाम मिलेगा। बोलते ये पीछे वाले क्यों भाग रहे हैं फिर? That's interesting by the way. Anyway, जब आप डिसीजन करते हैं वैसे खुद ही बता दो क्या ख्याल है, सबसे अच्छा जोक किसका था? जुल्फ़िकार जुल्फकार साहब, वो तो जुल्फकार- बीवी पे खत्म हो गया था ना। नहीं, जुल्फकार साहब का अच्छा था, उनका बड़ा टेक्निकल था, मुझे मजा आया। वो थोड़ा सा जो डिलेड मजा आता है ना, उसका मजा आया। आप लोगों के भी ठीक थे, लेकिन ओवरऑल मेरे ख्याल में ये टीम जीतती है, और टीम में से जो जुल्फकार साहब हैं वो नंबर ले गए। स्टार्ट करते हैं हमारा नेक्स्ट सेगमेंट जिसका नाम है द गेम ऑफ मनी, पैसे की गेम। अच्छा, सबसे पहले बात तो ये कि वो वाकई फाइनेंशियल फ्रीडम पे मैं बहुत ज़्यादा बात करता हूँ। फाइनेंशियल फ्रीडम सिंपली उर्दू में ट्रांसलेट करें तो मुआशी आज़ादी है। आप बताओ कितने अरसे से अब हम दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, वैसे आपको क्या समझ आई है? सर मैं बताऊं हाँ, सचमुच वाला? सचमुच वाला। हाँ मुझे पता है सर, क्योंकि आप ये कहते हैं कि फाइनेंशियल फ्रीडम का मेरे ख्याल में मतलब ये किस जो चीज़ का? सर मुझे जो फाइनेंशियल माशी क्या फाइनेंशियल फ्रीडम। फाइनेंशियल फ्रीडम, तो सर जब से मैं आपके साथ है मुझे तो इतनी समझ आई है कि आप एक नहीं दफा नहीं नहीं, अच्छा ये नहीं बता। अच्छा, इसका मसला यही है कि ये ज्यादातर जो है ना इधर उधर निकल जाती है। मैंने क्वेश्चन पूछा कि फाइनेंशियल फ्रीडम क्या है, क्या समझ आई है मेरी बातों से, ट्रेनिंग से, वीडियो से? बेसिकली फाइनेंशियल फ्रीडम जो है वो ये कि आपको 24 घंटे ये नहीं होना चाहिए कि मुझे घर का खर्चा देखना, मुझे किचन देखना, मुझे स्कूल के बच्चों की फ़ीस। उधर से जब हम आज़ाद हो जाते हैं, जो मुझे समझ आई है, जितना मेरा दिमाग है और मैंने इस्तेमाल किया है आपके आने के बाद, तो वो जब आपको टेंशन फ्री हो जाते हैं, एक आपके पास बजट मौजूद है, आपने सेव, उसके बाद जब आप कुछ करते हो ना तो फिर उस वक़्त आप खुल के कर सकते हो, आप फिर करोड़ों और खरबों की बात कर सकते हो, जैसे मैं भी करती हूँ आजकल। अच्छा, एक्सप्लेनेशन अपने अंदाज में इसने ठीक ही की है। सिंपल ये है कि फाइनेंशियल फ्रीडम ये है कि आपका जो जितने भी खर्चे हैं, माहाना एक खर्चा होता है हर फैमिली का, अगर आपका एवरेज, मैं फिगर बता रहा हूँ, किसी की ऊपर होगी किसी के नीचे होगी, $10,000 महीने का पैसिव इनकम, यानी काम किए बगैर आपके बैंक में आ रहा है, तो इसका मतलब आपके खर्चे सारे कवर हो गए, लेकिन आप काम नहीं कर रहे, आप फ्री हो। दूसरी तरफ आपके एहसासों की वैल्यू, आपकी सेविंग, जो आपके पास कैश पड़ा हुआ है, उसकी टोटल वैल्यू $1 मिलियन से ज्यादा हो गई है। तो आप समझ सकते हैं कि आप फाइनेंशियल फ्रीडम अब आपको मिल गई है। इसका क्या मतलब है कि अब आपको वो जो आप जॉब में 15-15 घंटे लगाते थे, आप छोटा मोटा बिजनेस उसके पीछे मर रहे हो, वो नहीं करने की जरूरत नहीं है। मेरे साहब $10,000 महाना और $1 मिलियन की नेटवर्थ से जो आपने कही, तो बहुत इम्पॉसिबल फिगर लग रही है। लाइक आम लोग, इंसान किस तरह इसको कवर कर सकते? अच्छा, इसमें हर एक का, एक तो मैं कहता हूँ फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल करो, लेकिन साथ प्रोसेस भी बताता हूँ। आपको दुनिया में ये देखना पड़ेगा, बल्कि आप सब जानते हैं कि डिफरेंट लेवल के लोग होते हैं। ज़्यादातर जो पॉपुलेशन है वो बेचारे गरीब हैं, पर आपको ये भी पता है कि आपने इर्द गिर्द अपने मोहल्ले में, अपने इलाके में लोग देखे होंगे जो करोड़पति हैं, जिनकी कोठियाँ हैं, जिनकी कारें हैं, उनका बेटा बाहर चला गया या कोई जैक लगा तो करोड़पति भी हैं, फिर उससे ऊपर अरबपति भी हैं, फिर एलन मस्क जैसे बंदे हैं जिनके पास इतना पैसा कई दफ़ा मुल्कों में भी नहीं होता। तो हर एक की फिर स्ट्रैटेजी बनती है। जो नौजवान है उसके लिए क्या सूट करता है कि वो जान किस में मारे, अगर आप एक जॉब छोटी मोटी कर रहे हो तो ऑनलाइन काम करो, फ्रीलांसिंग करो, ई कॉमर्स करो। फिर लोग ऐसे हैं ओवरसीज़ प्रोफेशनल्स या अपना छोटा मोटा बिजनेस कर रहे हैं, वो पैसा कमा रहे हैं $10,000-15,000, लेकिन वो 10-15-20 घंटे की जॉब कर रहे हैं जिसमें वो फंसे हैं। वो अगर छोड़ते हैं वो जीरो पे आ जाएंगे क्योंकि उनको इनकम नहीं आएगी। वो बहुत करीब हैं, वो कैसे करेंगे? स्मार्ट इन्वेस्टमेंट के जरिए। तो पहला टारगेट जिंदगी में ही होना चाहिए, और मैं कहता हूँ एक पेज पे प्लान बनाओ, उस पर आपने क्या करना है लिखो कि 2030 तक क्या हासिल करना है। फिर ऊपर का लेवल है, जब आप फ्री हो जाते हो अब आपने क्या करना है, 2-4 महीने अय्याशी करनी है, लेकिन उसके बाद आपको समझ आनी है यार मैं तो बोर होना शुरू हो गया। फिर आपने ज़रा गौर करना है, सोचना है, अपने अंदर जाके दिल से पूछना है कि यार मैं क्या करना चाहता हूँ। वहाँ अगर अल्लाह ने आप पे करम किया तो फिर कोई दिल में आपकी चीज़ डालेगा जो आपका पैशन था, उसका आपने कोई बड़ा प्रोजेक्ट करना है। लेकिन इस दफ़ा लालच ये नहीं होगा कि मैंने रोटी खानी है, मैंने किचन चलाना है। इस दफ़ा लालच ये होगा कि कोई बड़ा काम करना जिससे अपने साथ साथ दुनिया की भी भलाई हो। तो दैट्स माय टारगेट कि वहाँ लोगों को लेके आऊँ। सर क्वेश्चन मेरा ये है सर कि आप अमीर बंदे हैं, मिलियंस की बातें करते हैं, लाखों की पैसिव इनकम की बात करते हैं। पाकिस्तानी एक बंदा है जो 40,000 कमाता है, उसका घर बड़ा अच्छा चलता है, वो खुश भी है, सुबह जाता है शाम को घर आता है, सारा खा जाता है। वो अपनी 40,000 की पैसिव इनकम बना लेता है किसी तरह भी, ठीक है, कोई रेडी रेंट आउट कर देता है, किसी तरह कर देता है, ठीक है। तो उसकी फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए कोई पोर्शन रखा है आपने? अच्छा, क्वेश्चन आपका बड़ा इंटरेस्टिंग है कि वो जो बंदा जो 40,000 कमा रहा है, उसने, देखें मैं ये नहीं कह रहा कि 40,000 को पहली स्टेज है आपने इन्हांस करना, यानी आपने खर्चे अपने लिमिट कर दिए हैं, वो 40,000 पे आप ले आए हो,
لیکن 40,000 پہ کوئی زندگی نہیں ہے. یعنی میرے خیال میں اس وقت, بلکہ آپ سب سے میرا کوشچن ہے کہ اس وقت ایون پاکستان کی ہم بات کریں تو کتنا خرچہ ہے, ایک گھر کا کتنا خرچہ, اور ہر ایک کا جواب ڈفرینٹ ہوگا. یہ ہمارے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ملک صاحب آپ بتائیں کہ پاکستان میں ایک فیملی کو, ایک ایوریج فیملی کو گزارا کرنے کے لیے کتنا پیسہ ہونا چاہیے؟ سر جو مڈل کلاس فیملی ہے نا, اس کا کم از کم 2.5 سے 3 لاکھ روپے اس ٹائم. اب 40,000 کدھر اور 2.5 سے 3 لاکھ. یہ ہم آڈینس سے بھی جب آپ ویڈیو دیکھتے ہو تو کمنٹ نیچے کرو, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک ایوریج خرچہ, ایک سوٹیبل, آپ نے وہ کروڑوں والی بات بھی نہیں کرنی, آپ نے ہزاروں والی بھی نہیں کرنی, ایک ایوریج فیملی کا کتنا خرچہ ہے, تو وہ پہلے ہم ڈیفائن کر لیں. اچھا میں پہلے مینشن کر چکا ہوں کہ آپ امیر بندے ہیں, آپ کے دوست بھی امیر ہے. اچھا بات واپس آتے ہیں, 40,000 جو کما رہا ہے وہ کیا کرے. 40,000 کا یہ نہیں ہے کہ اس نے 40,000 کی ریپلیس کر کے پیسے انکم سے بیٹھ جانا. 40,000 نے انہانس کرنا. اس نے کیا کرنا ہے کہ اس کو ایک اور جاب کرنی. پہلے دیکھو یار, جب آپ زیرو سے سٹارٹ کرتے ہو, نچلے لیول پہ ہو, تو وہاں محنت کرنے کے علاوہ, وہاں اپنا جینا حرام کرنے کے علاوہ کمائی کے پیچھے اور کوئی طریقہ کار نہیں ہے. آپ نے کیا کرنی ہے, ایک اور جاب کرنی ہے. آپ نے کیا کرنا, جی سر ان کی بیوی کمیٹی ڈال سکتی ہے نا. ہاں سچی. بیوی کو کمیٹی ڈالنے کے لیے پیسے چاہیے نا. نہیں سر میں سچ بتا رہی ہوں, چوری ڈالتی ہیں خاندوں سے پاکستان کی. اچھا یہ تم نے ٹاپک ہی چینج کر دیا, اور یہ جویریہ کا جو ہے نا کیا سر کہتے دیکھیں, ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو نہیں کمیٹی کی 40,000 کما رہا ہے تو سر وہ کمیٹی کا 40,000 کما رہا ہے, لیکن اس کو فائنینشلی وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑے کیسے اس کا, تو سر اس میں سے 500,000 کی اس کی بیوی کمیٹی میں سے شرط لگا لیں. آپ آڈینس سے 1,000 روپے کی وہ کمیٹی ڈالتی ہے تو سر کتنے وہ ہیں؟ 2 سال کی کمیٹیاں ڈالتی ہیں, 5 سر سچی بات ہے. کمیٹی ہوتا کیا ہے؟ کٹی ڈالتی ہیں. کمیٹی یہ ہوتی ہے کہ 2 4 10 15 دوست مل کے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ 1,000 روپیہ ہم نے جمع کرنا اپنی سیونگ کا, یا 10,000 کتنا بھی ہو سکتا ہے, اور پھر ایک عرصے کے بعد اس کو کھولنا, اور اس میں سے جتنا بھی پیسہ جمع ہوا ہے وہ پہلے ایک دوست کو دیتے ہیں, پھر اگلے مہینے کے دوسرے دوست کو دیں گے, جتنا پیسہ جمع ہو, یعنی ایک قسم کا بینک ہے. جو لوگ فائنینشیل فریڈم کے بارے میں اور ڈیٹیلز معلوم کرنا چاہتے ہیں, لیول 2 پہ یا اس سے ابو موجود ہیں, تو ہماری پوری سپورٹ ٹیم موجود ہے. ہم نمبرز پرووائڈ کریں گے, آپ لوگ نمبرز پہ کانٹیکٹ کیجیے, اور جو بھی ڈیٹیلز آپ کو فائنینشیل فریڈم کے حوالے سے لینی ہے آپ وہ معلوم کر سکتے ہیں. اسٹارٹ کرتے ہیں ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ جس کا نام ہے جویریہ کیا کہتی ہے. ہم میم جویریہ سے پوچھتے ہیں کہ میم آج کل جو ہماری نوجوان نسل کام کر رہی ہے یا جس طرح زندگی گزاری ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا جویریہ, اس سے پہلے کہ سٹارٹ کریں, یہ سیگمنٹ اسپیشل میں نے رکھوایا, اور جویریہ کے پاس ایک اسپیشل ٹیلنٹ ہے. عام لوگ جو ہم سارے بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارا ایک پروسیس ہے بولنے کا, وہ یہ ہے کہ خیال آتا ہے دماغ میں, پھر ہم سوچتے ہیں, تھوڑی سی بریک لگاتے ہیں کہ یہ بات کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. جویریہ کیا ہوتا ہے, خیال آتا ہے, پہلے وہ زبان پہ آتا ہے, اس کے بعد سوچتی ہے, تو وہ بعض دفعہ بڑی انٹرسٹنگ سوچا ہوتا ہے, لیکن ایک اور خیال آ جاتا ہے سر, وہ بڑا گرا کر دیتا ہے. اور جو بھی آتا ہے اس نے کہنا ہوتا ہے لگاتار. اس نے جو کوشچن کیا کہ نوجوان نسل آج کل کس طرف جا رہی ہے, کیا خیال ہے آپ کا؟ سر نوجوان نسل کو میں برا تو نہیں کہوں گی, لیکن یہ کہ تھوڑا سا جیسے آج کل نہیں ہے, نوکریاں نہیں ہیں, کچھ نہیں ہے, تو ویلی قوم ہے نوجوان نسل, جس کے اوپر ہمیں کافی امید تھی. اب زیادہ ان کا ٹرینڈ ٹک ٹاک پہ جا رہا ہے. میں ٹک ٹاک کو برا نہیں کہہ رہی, بہت سارے ٹک ٹاکرز ہیں جو پیسہ زیادہ تر کما رہے ہیں, لیکن وہ نیگیٹیوٹی کی طرف تھوڑا سا زیادہ جا رہا ہے. لیکن اس میں پازیٹیو بھی بہت سارے ٹک ٹاکرز ہیں, تو وہ پیسہ کما رہے ہیں. تو میری نوجوان نسل سے یہی ہے کہ تھوڑا سا بی پازیٹیو ہو جائیں. بیسیکلی سر جو نوجوان نسل ہے نا, اب وہ محنت نہیں کر رہی. آئی ڈونٹ نو نہیں, پر وہ بھی تو محنت ہے نا. اب فرض کرو ٹک ٹاکر, بلکہ ایاز کسی کا ابھی حوالہ دے رہے تھے کہ وہ بسوں پہ دھکے کھایا کرتا تھا کوئی بندہ, اب ملٹی ملینئر ہے. تو ٹک ٹاک سے اور سوشل میڈیا سے لوگوں نے کروڑوں اربوں کمائے بھی ہیں اور کما بھی رہے ہیں, کچھ تو سٹارز بھی بنے ہیں. صرف آپ نے یہ دیکھنا یار دنیا میں کیا کرنا ہے, پازیٹیو ہو تو پازیٹیو طریقے سے بھی کما سکتے ہو, اچھی چیزیں کر کے بھی کما سکتے ہو. اینڈ آف دا ڈے یار آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ نے گالیاں دے کے پیسہ کمانا ہے یا جیسے کمانا ہے, ٹارگیٹ پیسہ کمانا ہے, تو آپ کی مرضی. جس طرح پیسے کی بات میں دوبارہ کرتا ہی پیسے کی بات میں زیادہ, تو وہ میں بات کروں. اب بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ فلانوں کے پاس پیسہ آیا تو آپ دیکھا وہ کتنے خراب ہو گئے ہیں, کتنے مغرور ہو گئے ہیں, کتنے نیگیٹو ہو گئے ہیں, کتنے برے ہو گئے ہیں. یعنی لوگ سمجھتے ہیں پیسہ کسی کو اچھا یا برا بناتا ہے. پیسہ کسی کو اچھا یا برا نہیں بناتا, جو اندر سے وہ پہلے سے ہیں اس کو میگنیفائی کر کے پوری دنیا کو دکھاتا ہے. یعنی آپ اگر غریب ہو, آپ جانتے ہی 5 بندوں کو, تو آپ کتنی سی برائی کر لو گے فار ایگزامپل. لیکن جب آپ کے پاس پیسہ آ گیا, آپ کے پاس کوٹھیاں کاریں آ گئیں, اب آپ کو ہزاروں لوگ بھی جانتے ہیں,
تو جو آپ کے اندر کی برائی تھی آپ سب کو نظر آئی تھی. پیسے نے آپ کو برا نہیں کیا. کئی دفعہ ہمارے کلچر میں یہ ہے کہ جس طرح پیسہ حاصل کرنے کی لوگ کوشش کرتے ہیں اس کے ساتھ نیگیٹیوٹی انوالوڈ ہے. تو سیم گوز فار سوشل میڈیا. اچھا بندہ اسی پلیٹ فارم کو استعمال کرے گا, اچھا میسج دے گا. برا بندہ اس کو استعمال کرے گا, پھر اس نے اپنی جو حرکتیں ہیں وہ اس نے کرنی ہے. باقی اوور آل 2 ٹیمیں بیٹھے ہیں یہاں. میں یہ سوچ رہا ہوں کہ کیا خیالات ہیں, سوشل میڈیا دنیا کے لیے ایک اچھی چیز ہے یا بری چیز ہے؟ کوئی بندہ ایاز کے علاوہ میں چاہوں گا, بلکہ آپ کیا کہتی ہو ایمان؟ نہیں, آئی تھنک آبویسلی پازیٹیو ہو رہی ہے. اب کوئی میسج لیٹ سپوز آپ کے بزنس کا ہم نے پہنچانا ہو تو ہم پلیٹ فارمز یوز کریں, ڈفرینٹ لوگوں کو انگیج کر رہے ہیں کہ جیسے آپ کہتے ہیں فائنینشیل فریڈم کی طرف آئیں. سو آئی تھنک اٹس اے ویری پازیٹیو پلیٹ فارم, لیکن وہاں پہ نیگیٹو لوگ آ رہے ہیں, دیٹس دا ڈفرنٹ تھنگ. اچھا, وہ ایک جو ہے میں یہاں پہ یہ میں نے پوسٹ بھی کروانا ہوتا کیا ہے, کیونکہ جو میری فرنٹ اینڈ ٹیم ہے اس میں آپ ہو اور آپ کے ساتھ پوری ایک ٹیم اٹیچڈ ہے جو لوگ رابطہ کرتے ہیں. کبھی کبھی ان کو یہ ہوتا ہے کہ یہ اب ہمارا دیسیوں کا ایک اینگل ہے جس پہ مجھے حد سے زیادہ تپ بھی چڑھتی ہے, کیونکہ لڑکی کا فوٹو لگا ہوا ہے تو وہ کوئی اور کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایون یہاں تک ہوا ہے لاسٹ میں نے کچھ جو ایونٹس کیے ہیں اس میں زارا ہوتی ہیں, ایمن تھی اور کافی سارے لوگ ہوتے ہیں ٹیم کے, تو وہ دیکھتے ہیں اور کوئی اور چکر چلانے کے شروع کرتے ہیں. آپ کا فلانا اکاؤنٹ کون سا ہے, آپ بہت خوبصورت لگ رہی تھیں وغیرہ وغیرہ. حالانکہ ٹاپک کیا تھا, ہم نے بزنس کی بات کی تھی, تو اس میں جو اسپیشل تب چڑھتی ہے. آپ یہ کرو کہ لوگ تنگ کرتے ہیں تو بتائیں تاکہ ہم پبلک ہی بتا بھی سکیں کہ یہ ارشد صاحب جو ہیں فلانی جگہ سے. سر کل ہی آیا کمنٹ آئی لو یو, میں آپ کو دکھا چکی ہوں. اچھا اچھا, مجھے یہ بتاؤ کہ اچھا آئی لو یو میں نے نہیں دیکھنا, ایک سیکنڈ مجھے یہ بتاؤ آپ سب کو کیا ہوا ہے؟ ہم پازیٹیو نیگیٹو کی بات کی, آئی لو یو کس کا نام لیا کسی نے کیا, سب نے تالیاں بجائیں. یہ کیا چیز تھی؟ نہیں دل کی بات, ملک صاحب نہیں دل کی بات نہیں. اس نے مجھے کہا میں آپ کو بہت مس کر رہا ہوں. میں نے کہا ہے یہ کوئی میرا بیٹا ہے یا کوئی فیملی ممبر ہے؟ میں نے کہا ہو آر یو؟ تو کہتا میں خیبر پختونخوا سے. اس نے تصویر بھی بھیجی ہے اور آئی لو یو آئی مس یو. اچھا یہ چیزیں بھی ہوتی ہیں, لیکن بہت سے لوگ جو ہے نا یہ یہاں تک نوبت لے جاتے ہیں کہ ایک قسم کا آپ کو سٹاک کر رہے ہیں. سو آپ کا جو سمرائز کرتے ہیں آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اوور آل پازیٹیو ہے جو رول ہے, لیکن اس میں نیگیٹیوٹی اس طرح سے امبیڈڈ ہے. کوئی اور آپ کے اس سائڈ سے زارا آپ ہمیشہ کیا کہتی ہیں؟ اور اس کے بارے میں آپ کا مجھے پتا ہے کہ بڑا ایک اسپیسیفک سا سوشل میڈیا کے بارے میں آپ کی رائے ہے, میں چاہتا ہوں کہ وہ دنیا کو بھی بتائیں. For me, I believe that it's a very strong platform. وہ لوگوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس طرح سے اس پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہیں, بٹ آئی فیل دیٹ اٹس positive, yeah. I'm not gonna say that it's negative or. میرا خیال یہ ہے کہ ہر پلیٹ فارم کی نا ایک اپنی ساخت ہے جس کی وجہ سے اس کی کچھ پراپرٹیز ہیں. جیسے ٹک ٹاک جو ہے نا وہ 10 سیکنڈ 15 سیکنڈ کا آپ کو ایک ویڈیو دیتا ہے, اور اتنا شارٹ سپین آف کنسنٹریشن اس نے کر دیا ہے لوگوں کا. 10 سیکنڈ دیکھا 15 سیکنڈ دیکھا, کوئی بات سمجھ میں آئی تو ٹھیک ہے, نہیں تو اسکرول. اچھا یہ جو نے بات کی بڑے پتے کی بات کی, اور ان سے میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ ایک جو نیگیٹو چیز سوشل میڈیا کی وجہ سے وہ عادت کا حصہ بنتی جا رہی ہے وہ ہے اٹینشن سپین. ٹک ٹاک نے یہ کر دیا کہ 1 منٹ یا 15 سیکنڈ, اور واقعی ہمیں عادت پڑ چکی ہے کہ اسکرول کرنا. اب مسئلہ یہ ہے کہ میں اپنی جو ویڈیوز لگاتا ہوں, میری زیادہ کام کی جو ویڈیوز ہیں وہ شاید 15 منٹ کی ہوں, کیونکہ ایک میں نے بات کرنی ہوتی ہے, لیکن لوگ دیکھتے نہیں کیونکہ اٹینشن نہیں, اور مجھے بھی پھر کوشش کرنی پڑتی ہے سب کچھ میں 2-3 منٹ کے اندر بات کروں. یہ اوور آل سوسائٹی اور خاص طور بچوں اور نوجوانوں کے اندر یہ چیز اس نے ضرور لے کے آیا کہ ان کی اٹینشن سپین ہے اس کو بالکل شارٹ کر دیا. سو آئی کمپلیٹلی اگری ود یو. ہاں اس شارٹ سپین میں آپ پازیٹیو میسج ہے نیگیٹو میسج ہے, دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ. تو اب بڑھتے ہیں ہمارے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے ریپڈ فائر, اور ہم یہاں پہ موجود میر صاحب, زارا میم اور جویریہ میم سے سوال کریں گے. اس میں کرنا کیا ہے کہ میں ان سے ایک ورڈ بولوں گی اور 2 سیکنڈس کے اندر آپ کو آپ کے دماغ میں جو بھی آ رہا ہے آپ کو جواب دینا ہے. جویریہ آؤٹ آف دا ورلڈ. آؤٹ آف دا ورلڈ. آئی می اینڈ مائی سیلف. تھرڈ ہے ڈریم. ڈریم یس, غریبوں کے لیے کچھ کرنا ہے, کیونکہ میں تو امیر ہو ہی گئی ہوں نا اب مجھے. اچھا نہیں, وہ ویسے گیم یہ تھی کہ ڈریم بولا, ایک لفظ آپ نے بولنا, یہ نہیں بتانا کہ میں کتنی اچھی ہوں اور میں کیا کیا کرنا چاہتی ہوں اس کا, کیونکہ یہ وہ میں نے کہا نا کہ یہ پہلے سوچ آئی نکل جاتی ہے پھر اس کے بعد سوچتی ہے. تو کئی دفعہ ہوتا ہے ساتھ انویسٹرز کی میٹنگز ہو رہی ہیں, پارٹنرز کے ساتھ بات ہو رہی ہے,
तो बात फिर ऐसी ऐसी भी कर जाती है, उनको बता रही है कि मीर साहब देखें 50 बिजनेसेस, इतने $1 बिलियन वगैरह। वैसे ये कुछ भी नहीं थे जब आए दुबई में आए थे ना दुबई में आए थे कुछ नहीं थे, फिर मैंने काफी मदद की, फिर करते, अब इंटेंशनली नहीं करती लेकिन वही बात है, यहाँ कोई दिमाग आया। थे मेरे दिमाग में वो कुछ नहीं, वो मैं आपको क्लियर कर देती हूँ। वो मुझे आपके साथ जो हुआ था ना पाकिस्तान में, मेरे दिमाग में वो आ रहा था, आइंदा से वो भी अब देखिए एक और पीस ऑफ इंफॉर्मेशन दे दिए कि पाकिस्तान में कुछ इसके साथ हुआ था नहीं सर, ज्यादा यानी अच्छे थे ना। हर बात में कोई ना कोई सीक्रेट निकाल रही है। चले अब मैम ज़ारा से सवाल करते हैं। आपका फर्स्ट है वर्ड शॉपिंग, Money. सीक्रेट, Zara. My mind. यानी इससे भी इसका ये मतलब है कि ज़ारा हमेशा सीक्रेट्स रखती है, Yes. और सीक्रेट यू आर रियली गुड एट। Yeah, I'm good at keeping secrets, by the way. So yeah. मीर साहब आपसे मैं वर्ड पूछूंगी पर उसका आपने जवाब पैसा नहीं देना। पैसा What? That was the spoiler. Like, what did you say? नहीं, मैं कहने लगा था सबका जवाब पैसा ही है। अच्छा Anyway, अच्छा let's try. नहीं देना, पैसा try. कुछ नहीं होना चाहिए। ओके, फर्स्ट वर्ड है बिजनेस। $1 बिलियन बात तो वही You होगी should सर। not. रेजोल्यूशन, विनिंग। विनिंग, इससे क्या मतलब है? रेजोल्यूशन का क्या मतलब है आपको पता है? मतलब पता है वैसे? No, she wants you to Winning, explain that हाँ, why this winning thing आपने came in your ऐसे mind. हाँ, रेजोल्यूशन जिस तरह न्यू ईयर रेजोल्यूशंस हाँ, होती हाँ, हैं, हाँ, तो उसमें मैं वो यही बता रहा हूँ कि मेरी ये है कि विनिंग। ओके, I want to win and I want to win big and biggest, दुनिया में सबसे ज़्यादा वगैरह वगैरह, वो चीज़ जिसका मैं नाम नहीं ले सकता वो या इम्पैक्ट है या कोई भी चीज़ है। So I want to be, alhamdulillah I'm a winner, but I want to be a winner at much bigger level. थैंक यू वेरी मच एवरीवन। ये हमारा पहला शो था, बहुत सारी चीज़ें इसमें इम्प्रूव भी करेंगे, बहुत सारे लोग हम लेके आ रहे हैं, बिजनेस की भी टका के बात करेंगे, और वो जो ये कहते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा बात करता हूँ पैसे की, फाइनेंशियल फ्रीडम की, उसकी भी जॉइंट वेंचर्स हैं, जो अपने प्रोग्राम्स हैं मैं यहाँ पे अनाउंस भी किया करूँगा, प्रोजेक्ट्स आप लोगों को मौका भी मिलेगा, साथ में एंटरटेनमेंट, हमारे साथ जवेरियाँ हैं और भी बहुत से लोग हैं जो आपको एंटरटेन भी करेंगे। अभी एक खास सेगमेंट है आप लोगों के लिए, मैं ये चाहता हूँ कि अपना टैलेंट जो है वो हाईलाइट हो। तो अगर आपका कोई भी ऐसा स्पेशल टैलेंट है, सिंगिंग का हो सकता है, कोई आपकी स्किल है, कुछ भी हो सकता है, आप 1 मिनट की वीडियो, अभी जो नंबर नीचे लगेगा वीडियो के ऊपर, उसके ऊपर आपने भेजनी है हमें 1 मिनट की वीडियो। हम क्या करेंगे, उन सारी वीडियोस को देखेंगे, उसमें से जो एक विनर होगा उसको हम 1 हफ्ते के लिए दुबई में लेके आएंगे। यानी आप क्या करोगे, आपका टिकट, आपके जो सारे फेयर्स हैं, आपका यहाँ रहने का खर्चा, खाने का खर्चा और घुमाने का खर्चा, वो सारे का सारा हम पे करेंगे। उसके साथ साथ मेरे साथ एक स्पेशल मीटिंग होगी। अगर आपका, मुझे लगा कि वो टैलेंट ऐसा है जिसको हम मार्केट कर सकते हैं, आगे लेके जा सकते हैं, तो मिलके आपको स्टार भी बनाएंगे। तो अभी नंबर पे रब्ता करें, आपने क्या करना है, उस नंबर पे व्हाट्सएप पे 1 मिनट की हमें वीडियो भेजनी है। एवरीवन थैंक यू वेरी मच। पहला शो था, बहुत सारी चीज़ें हमें उसमें देखना पड़ी, डिलेज भी हुए, लेकिन ओवरऑल मुझे बड़ा मज़ा आया, और मुझे लग रहा है कि ये जो फ्रैंक स्टाइल है जो आखिर में बना है, ये हमें ज़्यादा सूट करता है। आप लोग तैयार हो जाओ, हर हफ्ते को ये हुआ करना, और ये समझ लो आपके जॉब का हिस्सा है। तो वो जो दुम में आग लगानी है वो सही तरह से लगाए रखो जब तक यहाँ से वापस नहीं चल जाते। एवरीवन, टीम हियर एंड स्पेशली आप लोग इसको देखो, इसको शेयर करो, जो इम्प्रूवमेंट्स हैं कमेंट करें, आप बताएं और कौन से सेगमेंट्स हमें ऐड करने चाहिए, और ख़ास तौर पे बिजनेस के लिहाज से, एंटरटेनमेंट के लिहाज से, और वो कौन सी चीज़ें हैं जो इस शो को अच्छा बना सकते हैं, ताकि मैं ये चाहता हूँ ये शो सिर्फ हमारा ना हो बल्कि आपका भी हो। थैंक यू वेरी मच, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।